बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शकील मलिक। नवाज़ शरीफ की बेगुनाही की बड़ी शहादत सामने आई है और एहतसाब अदालत ने नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़ होने वाली कार्रवाइयों को इमरान हुकूमत की सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ करार दिया है। और इसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान में जो तूफ़ान उठ रहा है, आखिर इसकी वजूहात क्या हैं और क्या होने जा रहा है। और इसके साथ साथ जनाब लंदन में भी इमरान खान की ख्वाहिश पे नवाज शरीफ पे जिन्होंने इल्ज़ाम लगाया था, उनकी अब हालात किस तरह के हैं, वो आपके साथ चीज़ें जो है वो शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले दो छोटी छोटी खबरें। एक खबर तो यह है जी, इमरान खान साहब जिन्होंने तोशा खाना के हवाले से एक केस उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में उनका केस था, 2 दिन पहले उसका फ़ैसला आया। उस फैसला जो आया वो जारी होने से कबल उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस पे अदम एतमाद किया था, एक दरख्वास्त दी। खैर वो दरख्वास्त तो नहीं सुनी जानी थी। वो फ़ैसला आया और फ़ैसला पढ़े बगैर ये तहरीक इंसाफ वाले जो है ना, ये अल्लाह ने इनको एक ख़ास किस्म की नेमत अता की है कि ये पूरी तरह से चीज़ें देखते नहीं हैं, बस सुनते हैं अपने लीडर की तरह। वो भी कहता है ना, सुनी सुनी बातों पे इल्ज़ाम लगा देता है कि इवन के इतना बड़ा इल्ज़ाम कि वो कहता है कि जी मेरे कत्ल की साजिश फ़लाँ बंदे ने कर दी। तो खैर ये भी सुनी सुनाई, मतलब पूरी चीज़ देखते नहीं और फिर छलांगे लगाना शुरू कर देते हैं। हुआ ये था कि जस्टिस उमर फारूक साहब ने जो एक मुख्तसर फ़ैसला जारी किया, उसके बाद इन्होंने कहा जी तोशा खाना केस जो है उसको उड़ा के रख दिया, गैर कानूनी करार दे दिया, मुस्तरद कर दिया। और बाबा ऐसा था ही कुछ नहीं। अदालत ने क्या किया, उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब की जो दरख्वास्त थी उसको मतहत अदलिया ने, वो जो जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब थे, उन्होंने उससे पूरी तरह से सुना नहीं और उसके जो कानूनी नुकात थे उन सब को एड्रेस नहीं किया। अपने फ़ैसले में दरख्वास्त को मुस्तरद किया, इमरान खान की दरख्वास्त को, लेकिन उसकी तफसीली वजूहात नहीं दी। तो लिहाजा आप इमरान खान के वकील को दोबारा सुने, उनके दलाइल को मुकम्मल सुने और फिर तमाम कानूनी नुकात को पूरा करते हुए इस दरख्वास्त पर फ़ैसला करें। अब खान साहब को तो पता है कि अब इन्होंने चोरी तो की है, तोशा खाना में चोरी तो इनकी पकड़ी गई है, और अपनी बुशरा बीबी की ख्वाहिशात पूरी करने के लिए जो कुछ इन्होंने वहाँ पे वो अरबों खरबों के डाके डाले हैं वो पकड़े तो गए हैं। तो अब इनको पता था कि वापस मामला जाएगा तो वहाँ से फिर इनकी दरख्वास्त जो है वो मुस्तरद ही होनी है। तो अब जनाब ये छुपने जा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट, जहाँ से इनको हमेशा रिलीफ मिलता है। अब देखें यहाँ से मिलता ही नहीं। अब ये गए हैं सुप्रीम कोर्ट और वहाँ पर ये कह रहे हैं कि जनाब हमें जो है ये मामला जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला, इसको चैलेंज करें और कह रहे हैं कि जी हमें यहाँ से रिलीफ दिया जाए। और इसके साथ साथ जनाब दूसरी खबर ये है कि पीटीआई की वो ख़वातीन जो इमरान खान साहब पर बहुत फ़िदा थीं, ये खदीजा शाह साहिबा हों या सनम जावेद हो या आलिया हमज़ा या दीगर ये ख़वातीन जो गिरफ़्तार हैं, इनके जिस्मानी जो जुडिशल रिमांड है उसमें मज़ीद 14 रोज़ की तोसी कर दी गई है। यानी कि ये बेचारी अभी जेल में रहेंगी। इमरान खान साहब जिन्होंने वो कहते हैं ना सबज़ बाग दिखाए लोगों को और बताया कि जनाब मैं तो कायदे इनकलाब हूँ, इस मुल्क में जो है इनकलाब लेके आऊँगा, और फिर उसके बाद इन सब लोगों से ऐलान दा तल्की कर दिया। हालांकि वो सारी प्लानिंग इनकी अपनी थी, वो जो 9 मई का सारा कुछ फसाद बर्पा किया गया। अब ये दोबारा जो है जेल में है और इनकी तरफ से दरख्वास्तें, इनके जो वर्सा हैं यानी कि लवाहकीन, वालदैन या ज़ीज़ो कारब या अगर कोई खातून अंदर है तो उसका बेचारा बाप या जो शोहर है वो बेचारा अपीलें कर रहा है कि जनाब इनकी जान छोड़ दें। अब खदीजा शाह साहिबा जो हैं वो एक बड़ी अहम शख्सियत है। अहम शख्सियत इस तरह से हैं, वो एक एक्स 4 स्टार जनरल जो है यानी कि आर्मी चीफ़ की नवासी हैं। इसी तरह अमेरिका की जो है वो नेशनल हैं, उनको वो वहाँ पे काउंसलर रिसाई भी दी जाती है। तो वो भी अंदर है, बड़ा गर्मा किस्म का मामला है जी, सूरत हाल अच्छी नहीं है। लेकिन वो बेचारे, उनके जो वालिद साहब हैं बड़ी अहम शख्सियत हैं, वो साबिक वफाकी वज़ीर रह चुके हैं सलमान शाह साहब, वो हाई कोर्ट में जाके अपील कर रहे हैं। वो कह रहे हैं जी खदीजा शाह साहिबा जो है उनका एक छोटा बच्चा है जिसकी उम्र 5 साल है, तो लिहाजा उस बच्चों को अपनी माँ की ज़रूरत है, इसी इंसानी बुनियाद पे उनकी ज़मानत जो है मंजूर कर ली जाए। अब देखें अदालत ने इस पे फैसला करना है कि ज़मानत मिलनी है या नहीं मिलनी। लेकिन जो कुछ आपने किया है ना, चाहे वो मोहब्बत इमरान है या जो भी है, तो फिर उसका जो खमियाजा है वो भुगतना पड़ेगा। और फ़ौज ने अपने हाज़र सर्विस अगर 3 स्टार जनरल और 2 स्टार जनरल के ख़िलाफ़ कार्रवाई की है, अपने लोगों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की है, उनको बरतरफ़ किया है, और बाकी के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई चल रही है, तो फिर इसका मतलब ये है कि आप सबको बताया ये गया है कि जे असी अपने ही ना छड्डे तो छड़ना तो भी नहीं। चलें जी, अब आते हैं जनाब गिलगित बल्तिस्तान पे। नवाज शरीफ वाली खबर आखिर में देनी है आपको। गिलगित बल्तिस्तान में एक तूफ़ान है, और तूफ़ान क्यों है? अगर मरकज़ में इमरान खान की हुकूमत नहीं रही और पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में खुद ही ज़िबा कर दी, आज़ाद कश्मीर में तहरीक इंसाफ का सफाया हो गया, वहाँ पे हुकूमत ख़त्म होगी, तो अब बारी है जनाब गिलगित बल्तिस्तान की। चूँकि ये गिलगित बल्तिस्तान जो है ये तहरीक इंसाफ के मफरूर जो गए हैं ना, ये जो मिल नहीं रहे 9 मई के बाद,
یہ جو لوگ جن کے بارے میں کہا جا رہی پتہ نہیں چل رہا کدھر گئے ہیں، کوئی کہہ رہا ہے جی یہ حماد اظہر صاحب جو ہیں وہ کہاں پہ ہیں پتہ نہیں ہے، میاں اسلم اقبال صاحب جو ہیں وہ ان کی کوئی خبر نہیں ہے، تو یہ سارے کے سارے مفرور جو ہیں وہاں پہ پناہ گزین ہیں۔ یہ ٹھوس اس حوالے سے جو ہے وہ رپورٹس ہماری جو انفورسز ایجنسیز ہیں ان کے پاس موجود ہے، تو لہٰذا اب اس کا پھر توڑ یہی نکالا ہے کہ جناب پھر یہاں سے بھی تحریک انصاف کا صفایا کیا جائے اور ان کو نکالا جائے۔ تو یہ تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک بن چکا ہے۔ کوشش تو یہ کر رہے تھے نا، جیسے ہی وہ خالد خورشید صاحب جعلی ڈگری والے فارغ ہوئے ہیں تو فوری طور پہ انہوں نے کہا کہ چلیں جی اپنا نیا فوری طور پہ سی ایم آ جائے، تو خیر وہ عدالت نے معاملہ روک دیا کہ انہوں نے کہا اتنی بھی جلد بازی کیا ہے، پروسیس کو آپ کمپلیٹ کریں، اتنی جلد بازی کیوں آپ کر رہے ہیں؟ تو اب اس میں یہ ہے کہ عدالت نے شیڈول بھی دے دیا ہے کہ 12 جولائی کو کاغذات نامزدگی ہوں گے، پھر اس کے بعد پروسیس جو ہے وہ آگے بڑھے گا، لیکن تب تک تحریک انصاف جو ہے اس کا صفایا کر دیا جائے گا۔ فارورڈ بلاک جس کو اب ایک اناؤنس تو ہو چکا ہے نا، وہ گلبیر خان جو ہیں انہوں نے اس حوالے سے ایک پریس کانفرنس کی اور وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ 3 سے 4 لوگ ان کے ساتھ ہیں، تو ٹوٹل یہاں پہ اسٹرینتھ جو ہے وہ 30-32 اراکین اسمبلی ہیں، تو اس میں 22 کے قریب تھے پی ٹی آئی کے اور ان کے اتحادیوں کے، تو اب 4 نکل گئے ہیں، 3-4 کی گیم باقی ہے، وہ بھی 1-2 دن میں مسئلہ حل ہو جائے گا اور یہاں سے پی ٹی آئی کا صفایا بھی ہوگا، اور اس کے بعد پی ٹی آئی کے وہ تمام مفرور جو نہیں مل رہے وہ وہاں سے چن کے لائے جائیں گے اور پھر آپ سب کے سامنے جو ہے وہ پیش کر دیے جائیں گے۔ اور بالکل اب آخر میں بات کریں گے میاں نواز شریف صاحب۔ میاں نواز شریف صاحب کی بے گناہی ثابت ہو چکی ہے۔ یہ پلاٹ الاٹمنٹ کیس تھا جس میں میاں نواز شریف کی بریت کے حوالے سے احتساب عدالت نے ایک تفصیلی فیصلہ جاری کیا، اور اس فیصلے نے لکھا گیا ہے کہ میاں نواز شریف کو سابق حکومت نے سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا، اور اسی فیصلے میں یہ بھی کہا گیا کہ سابقہ حکومت نے نیب کے ذریعے، وہ کہتے ہیں کہ نیب کے ذریعے سابقہ حکومت نے میاں نواز شریف کا جو سیاسی کیریئر تھا اس کو تباہ کرنے کے لیے یہ پوری پلاننگ کی اور نیب کو مجبور کیا کہ ان کے خلاف ریفرنس بنایا جائے۔ وہ کہتے ہیں کہ ایک 3 بار کا وزیر اعظم جو ہے اس کی وہ جو سیاسی ان کی جو ایک کیریئر ہے اس کو تباہ کرنے کے لیے مکمل طور پہ جو ہے سابقہ حکومت نے غیر قانونی اقدامات کیے اور سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا۔ یہ ایک بہت بڑی گواہی ہے میاں نواز شریف کے خلاف۔ یہ جو تحریک انصاف والے چور چور اور ڈاکو کا نعرہ لگا رہے تھے نا، اب وہ بتائیں کہ اب وہ کس منہ سے جو ہے وہ عوام کا سامنا کریں گے۔ اور لندن میں ایک بندہ تھا تسنیم حیدر شاہ، آپ کے علم میں ہوگا، اس بندے نے الزام لگایا تھا یہ ارشد شریف صاحب کے قتل کے بعد یہ پورا جو معاملہ ہوا تو اس نے کہا تھا کہ یہ پلاننگ جو ہے اس میں نواز شریف ملوث ہے، مریم نواز ہے، اور میں نے خود سنا، وہ الزام لگایا اس نے۔ اچھا، الزام جنہوں نے لگوایا تھا وہ بھی ساری چیزیں سامنے آ گئی جن کے ساتھ وہ بیٹھ کے پریس کانفرنس کر رہا تھا، اب وہ سارے بھی اپنے لیڈر کی طرح ان کا ساتھ چھوڑ چکے ہیں، چونکہ وہ لندن ہے یار، وہاں پہ ایسے نہیں ہوتا۔ آپ نے الزام لگا دیا تو یہ نہیں ہے، پاکستان تھوڑی ہے کہ تسی الزام لگایا تسی گھر تے جسے الزام لگایا وہ بیچارہ جیل وچ، وہاں پہ آپ نے الزام لگایا تو پھر آپ نے ثابت بھی کرنا ہے۔ اب ان سے ثابت نہیں ہو رہا، 2 بار ان کو، یعنی کہ نواز شریف کو نہیں بلایا، مریم کو وہاں کی جو پولیس ہے اس نے نہیں بلایا، وہ تسنیم حیدر شاہ صاحب پھنس چکے ہیں، ان کو بلاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ذرا دسو آگے کتنے نے ثبوت، اور ان کے پاس ثبوت نہیں ہے۔ اور یہاں پر بھی نواز شریف اور ان کی فیملی کی بے گناہی جو ہے وہ جلد ثابت ہو جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اللہ حافظ۔